मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। देखें माशाल्लाह आप लोग यहाँ कनाडा में गैर मुस्लिम स्टेट में खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और मैं बार बार बयान में कहता हूँ कि इंसान का जब पेट भरा हुआ होता है तो फिर अल्लाह को भूलना उसके लिए आसान होता है। जब पेट खाली होता है तो अल्लाह याद रहता है। जब मुसलमानों के पेट भरे हुए थे तो मुसलमानों ने भी बड़ी तरक्कियाँ की थी। अल-बैरूनी था ना, अल-बैरूनी साइंटिस्ट, कर्व ट्रिग्नोमेट्री का बहुत माहिर साइंसदान था मुस्लिम। ये जो कर्व ट्रिग्नोमेट्री की इक्वेशंस हैं हमारे पास जो पहुंची वो अल-बैरूनी के जरिए पहुंची है, गोरों ने वहीं से कॉपी की है। अब उससे पहले बाज लोग कहते हैं कोई और साइंटिस्ट था जिसकी इजाद। बहरहाल अल-बैरूनी का इस पे बहुत ज्यादा काम था कर्व ट्रिग्नोमेट्री पे, तो वो सारी अरबी से ही इंग्लिश में ट्रांसलेशन हुई है, उसमें कोई नया काम नहीं हुआ है। तो वो साइंटिस्ट जो था ना, वो उसने कैसे सितारों सैयारों पे बड़ी मेहनत की थी। उसने 12 साल अपने घर की छत पे चढ़ा रहा था, वो दूरबीन लेके बस वो कैलकुलेशन ही करता रहता था, चांद सूरज सितारे। 12 साल का मतलब खाने पीने के लिए आता होगा, वॉशरूम जाने के लिए आता होगा, शादी करने के लिए भी आया होगा नीचे। तो 12 कप जी हाँ, हो 4 दफा नीचे आया होगा जी। तो लेकिन 12 साल ज्यादा टाइम उसने कहा जाता है छत पे गुजारा है, तो जाहिर है ये गुर्बत में नहीं हो सकता, ये काम गुर्बत में नहीं हो सकता। जब अल-बैरूनी का पेट भरा हुआ होगा, बाकी सारे मसाइल पूरे होंगे, तो उसने सारा फोकस किसको किया? साइंसी तहकीक पे किया। अब पेट गोरों का भर गया है, लिहाजा सारी साइंसी तहकीकात कौन कर रहा है? अंग्रेज कर रहे हैं। लोग हमें लताड़ते हैं पाकिस्तानी, इंडियन, ये वो। भाई ठीक है, हम इंडिविजुअली तो बहुत काम कर रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट लेवल पे हम इसलिए नहीं कर रहे कि हमारे पास खाने को रोटी नहीं है, हमारे मसाइल हैं, दहशतगर्दी है, धमाके हैं, फलाने। तो जब पेट भरा हुआ हो ना, तो फिर सारी तहकीकात होती है। जब इतने बीसियों किस्म के मसाइल में उम्मत मुस्लिमा उलझी हुई है, तो तरक्की बरक्की के ख्वाब देखना छोड़ देना चाहिए। तो इसलिए ज्यादा मुतासिर ना हुआ करें दुनिया से कि यार ये इतनी तरक्कियां क्यों कर रहे हैं। भाई पेट जब भरा हुआ होता है तो 12 साल छत पे गुजारे बोलो जा सकते हैं। जब पेट भरा हुआ नहीं होता, गुर्बत, महंगाई, मसाइल, तो फिर ये नहीं होता। फिर वो यही होता है कि पाकिस्तान में कोई शख्स जो है वो कश्मीर फतह करने चला था, तो बीवी ने दही लेने भेज दिया उसको, ठीक है ना। तो दही की वजह से उसका सारा प्रोग्राम बर्बाद हो गया। तो हमारे साथ तो ये मसाइल है, बाहर जाओ तो भाई वापसी पे अंडे लेते हुए आना, दही लेते हुए आना। आदमी क्या कर सकता है? अंडे, दही, आलू, प्याज, टमाटर में ही जिंदगियां बर्बाद हो जाती है। तो जितनी तरक्की हम लोगों ने कर ली है ना, कुछ मिसाइल बना लिया, उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करो, वरना उस माहौल में ये भी मुमकिन नहीं था। लेकिन बहुत कुछ कर लिया है, तो हमेशा पॉजिटिव सोचना सीखें। समझते हैं कि नहीं समझते? तो आप लोग जब यहाँ आते हो तो आपके जहन में मुसलमानों का इमेज बहुत ही नेगेटिव पैदा हो जाता है, इस्लाम का, मुसलमानों का, क्योंकि यहाँ आपको तमीज़ नज़र आती है, सफाई नज़र आती है, एटीट्यूड नज़र आते हैं, थैंक यू, हाउ आर यू, फाइन, नाइस टू मीट यू, ये सारे जुमले आपको वहाँ किसी खातून से आप हाउ आर यू फाइन बोले, जूती खींच के, सैंडल खींच के मारेगी आपको। बोले तू मेरा क्या लगता है? वो नहीं मारेगी तो उसका हस्बैंड मार देगा आपको। तो यहाँ सब चल रहा है। मैं एक मौलवी साहब मेरे साथ लिफ्ट में, तो एक लड़की आई, मौलवी साहब ने कहा हाउ आर यू फाइन। मैंने कहा क्या लगती है भाई? कह रहे भाई अब ये स्टाइल है, इसमें हमारी कोई गलत नीयत नहीं है, सब सलाम दुआ करते हैं। मैंने कहा मेरी आदत ना खराब हो जाए, मैं पता चला वहां जाके भी पता चला मैं वहां जाके भी हरकतें शुरू कर दूं तो फिर स्कैंडल बन जाएगा कोई। खैर, तो इसी वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल मुमिनुल कविय्यु अहब्बु इलल्लाहि मिनल मुमिनिज़ ज़ईफ़। ताकतवर मोमिन अल्लाह को कमजोर मोमिन से ज्यादा महबूब है। ये इसलिए फरमाया कि जब पावर होती है ना, चाहे वो जिस्म की ताकत हो, इकोनॉमिकली आप मजबूत हो, नॉलेजेबल हो आप, इल्म की ताकत हो, तो बहुत कुछ कर सकते हैं आप। अगर आप कमजोर हैं
تو اپنی کمزوریاں ہی دور کرنے میں لگے رہو. اب آپ کو بتاؤ، آپ کا پیٹ اگر خراب ہے آپ ترقی کر سکتے ہو؟ پیٹ اگر خراب ہے آپ تو ہر وقت پیٹ کی اور سر درد کی گولیاں ہی کھاتے رہو گے نا بیٹھ کے، شوگر ہی کنٹرول میں کرتے رہو گے. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے ہمیں بتا دیا کہ اللہ کو کمزور مومن سے زیادہ کون پسند ہے؟ طاقتور. اور ظاہر ہے یہ حدیث میں خوب اچھی طرح سمجھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ مائک کی آواز ٹھیک نہیں ہے، مجھے خود بولنے میں بڑی تکلیف ہو رہی ہے، آواز میرے کانوں میں آ رہی ہے، تو اس کو تھوڑا سا سیٹنگ پہ لے کے آئیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوتیت جوامع الکلم، ہمارے نبی کے پاس ٹائم تھوڑا تھا. آپ کو 23 سال دیے گئے ہیں. کتنے؟ نوح علیہ السلام کو کتنا ٹائم دیا گیا؟ 1000 سال. ٹاسک کیا دی گئی؟ تھوڑے سے لوگ، ٹائم بہت زیادہ، ہدف ایک قوم. موسیٰ علیہ السلام کو ٹائم کافی دیا گیا، قوم صرف ایک بنی اسرائیل دی گئی، اور وہ بھی ہمیشہ کے لیے نہیں. عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو بھی ٹائم کافی دیا گیا، قوم ایک بنی اسرائیل، وہ بھی ہمیشہ کے لیے نہیں. ہمارے نبی کا جو کام تھا نا وہ تھا بہت زیادہ. وہ کام کیا تھا؟ ارسلت الی کافۃ للناس، ساری دنیا کے سارے انسان قیامت تک کے لیے. اس سے بڑا ویژن کسی کا ہو سکتا ہے؟ ساری دنیا کے سارے انسانوں کی ذمہ داری نبی کو دی گئی، اور کب تک کے لیے؟ میری طرف توجہ، قیامت تک کے لیے. اس سے بڑا ویژن دنیا میں کسی کا، یہ ایسا ویژن نہ نیوٹن کا تھا اور نہ آئنسٹائن کا تھا اور نہ ایڈیسن جس نے بلب ایجاد کیا اس کے ذمہ ٹیوب لائٹ نہیں تھی، صرف بلب تھا اس کے ذمہ، وہ اس نے ایجاد کر کے نکل گیا. ٹھیک ہے نا؟ اگلے والوں نے تھوڑا اپ گریڈ کر کے، اب تو ہمارے یہاں بہت ساری چیزیں آ گئی ہیں. ابھی آخر میں ہم موم بتی پہ ہی آئیں گے، دیکھنا جو ہمارے حالات چل رہے ہیں، اللہ بچائے. تو اللہ نہ کرے ایسا ہو، انشاءاللہ نہیں ہوگا. تو کیا ہے، ہمارے نبی کو جو کام دیا گیا وہ ساری دنیا کے سارے انسانوں کے لیے اور قیامت تک کے لیے. ٹائم کتنا دیا گیا؟ صرف 23 ایئرز. 40 سال کے بعد آپ کو نبوت ملی ہے اور 23 سال دیے گئے، اور اس 23 ایئرز میں بھی 10 سال تو صرف مکہ میں ہی گزرے ہیں، صرف توحید کی دعوت دیتے ہوئے. یعنی وہ بھی آپ ٹائم میں کاؤنٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ اس وقت تو مخالفت اتنی تھی کہ اپنے لوگوں کو بچانا ہی مشکل ہو گیا تھا. اصل ٹائم آپ کو ملا ہے 13 سال مدینہ میں جانے کے بعد، اور اس میں بھی ماہرین کہتے ہیں غزوہ بدر کے بعد کچھ ٹائم ملا ہے، یعنی 2 سال وہ بھی نکال دیں. ٹوٹل حقیقت میں دیکھا جائے تو ہمارے نبی کے پاس ٹائم کتنا تھا؟ 11 سال. اور کام دیکھو کیا تھا؟ ساری دنیا کے سارے انسان قیامت تک. تبھی گورے نے جو کتاب لکھی ہے نا، دنیا کے 100 کامیاب اور مؤثر ترین انسان، ان میں سب سے پہلا نمبر کس کو دیا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا، ہمارے ہاں نا کچھ منفی سوچنے کی عادت کچھ ضرورت سے زیادہ ہے. کوئی بھی اچھا کر رہا ہوگا، آپ کو پتہ ہے ہم دیسی لوگ کیا کرتے ہیں، ایکچولی یہ اس کی نیت جو ہے نا، اصل میں اس کو یہودیوں نے اس کام پہ لگایا ہے. ابے بھائی وہ شادیاں کر رہے ہیں، اس کو یہودی کہاں سے اس کام پہ لگا سکتا ہے؟ ایک مثال دے رہا ہوں میں. کیا خیال ہے بھائی؟ کوئی بھی اچھا کام کرے گا نا، ایکچولی اس کو یہودیوں نے لگایا اس کام پہ، ایکچولی اسلام دشمنوں نے لگایا تاکہ اس کا جب امیج مسلمانوں میں بحال ہو تو اس سے بم دھماکہ کروائیں گے. یہ تو ہم لوگ بہت نیگیٹو سوچتے ہیں. جب اس گورے نے کتاب لکھی وہ بالکل نیوٹرل ہو کے لکھی ہے. 100 کامیاب ترین انسان جن کا دنیا پہ سب سے زیادہ اثر پڑا ہے، وہ بالکل نیوٹرل ہو کے اس نے سب سے پہلے نمبر پہ کس کو لکھا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیں یورپ میں ایک دور ایسا آیا ہے، یورپ میں ایک زمانہ ایسا آیا ہے کہ وہ بہت زیادہ پروپیگنڈا کرتے تھے اسلام کے خلاف، بہت زیادہ. آپ ان کی ہسٹری اٹھا کے دیکھو، کیونکہ اسلام پھیلتا چلا جائے، دلائل کی طاقت میں بھی، تلوار کی طاقت بھی، ہر طرح سے عسکری میدان میں فتوحات ہی فتوحات. تو جو
جو عیسائیت میں جو مضبوط لوگ تھے ان کو اندازہ ہو گیا کہ ہم عیسائیت سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے، تو انہوں نے اسلام کے خلاف بے تحاشا پروپیگنڈا کیا ہے، بے تحاشا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا کہ آپ نے اس عمر میں ایک کم 9 عمر سے نکاح کیا، حالانکہ یہ مذاق نہیں بنتا، یہ آپ کے نبی ہونے کی دلیل ہے کہ ایج ڈفرنس اتنا زیادہ، اس کے باوجود بھی ایک کامیاب زندگی گزار کے دکھا دی۔